बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते हैं, दरियाए सिंध बिफर गया। 16 करोड़ से बनने वाले 3 बंद भी किसी काम न आ सके। 20 फीट चौड़ा बंद कटाव के बाद 10 फीट रह गया। 20 बस्तियां खतरे की जद में आ गईं। महकमा इरिगेशन का अमला गायब, अहले इलाका बेयारो मददगार हो गए। जी हाँ, अपडेट करेंगे आपको। दरियाए सिंध बिखर चुका है। 16 करोड़ से बनने वाले 3 बंद भी किसी काम ना आ सके। 20 फीट चौड़ा बंद कटाव के बाद 10 फीट का रह चुका है, जबकि 20 बस्तियां भी खतरे की जद में आ चुकी हैं। महकमा इरिगेशन का अमला फिलहाल गायब है, अहले इलाका बेयारो मददगार है और हुकाम से मुतालबा करते हैं कि उनकी जल्द से जल्द यहाँ पर मदद की जाए। एरो सुपर बंद को अपनी लपेट में ले लिया। अहले इलाका भी परेशान। मकामी लोगों का कहना था कि इनका जरिया मुआश जानवर और फसलें हैं। दरिया सब कुछ तबाह कर देगा। ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਇਲਾਕਾ ਹੀ ਹੋਏ ਇਹ ਹੁਣ ਚਾਹੀਦੇ ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਵੀ ਕੁਸ਼ਾ ਕਾਨੀ ਰੜ ਰਾਦੀ ਪਏ ਜਾਂ ਕਮਾਂਦ ਰਹਿੰਦੋ ਡਰ ਕਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਦੇ ਤੁਰਨੇ ਦੇ ਸਾਡੀ ਹਾਲਾਤ ਦੇਖ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਮਾਲ ਢਾਂਡਾ ਕੁਸ਼ਾ ਸਭ ਸ਼ਾ ही इलाके ਦੇ खट्टे कंदो असां। फिदाउ से नामी शख्स का कहना था कि कटाव जारी है, खतरा बढ़ता जा रहा है, हमारे घर और फसलें सब तबाह हो जाएंगी। दरियाए सिंध दा बहु खतरे च सारे घर बिल्कुल नजदीक हैं, बंद बिल्कुल खत्म थी नहीं पी कटी नहीं पी ते सारे नाल जरा कोई तावन थी ने कराओ, मेहरबानी करो। रियाज हुसैन ने बताया कटाव किसी भी वक्त खतरनाक सूरत हाल अख्तियार कर सकता है। 20 बस्तियां खतरे में हैं, मगर इरिगेशन का अमला कहीं नजर नहीं आता। दरियाए सिंध का कटाव है बड़ी तेजी से जारी है कि अभी 5-6 फुट जो बाकी है, अगर ये टूट गया, इंतजामिया जो है इसका जो है विजिट तक नहीं किया, अगर ये टूट गया तो लाखों की आबादी मुतासर होगी। लोगों की फसलें हैं, तैयार फसलें हैं, इसके अलावा घर हैं वो भी मुतासर होंगे, क्योंकि 22 मौजे जो है ना इसकी जद में आएंगे। अहले इलाका का कहना था कि मुमकिन नुकसान से बचने के लिए मौजा हैरो के सुपर बंद को मजीद मजबूत बनाने की जरूरत है। दरियाए सिंध के कटाव से मौजा हैरो की सुपर बंद को इस वक्त खतरात लाहक हैं। लोगों का कहना है कि इस बंद को फौरी तामीर किया जाए ताकि उनकी फसलात और घरों को जो नुकसान का अंदेशा है वो टल सके। साथी कैमरामैन के साथ जावेद इकबाल, रोही, जामपुर। उधर कोटद्दू में दरियाए सिंध के पानी ने तबाही मचा दी है। तुनसा बैराज मशरकी किनारे सुपर बंद नंबर 3 पर दरियाई कटाव जारी है। गंदम की फसल और कई घर दरियाबुर्द हो चुके हैं। 3 मवाजात की सड़क भी दरियाबुर्द होने लगी है। करीबी आबादियों के मुतासर होने का खतरा पैदा होने लगा है। कोटद्दू में दरियाए सिंध के पानी ने तबाही मचा दी है। तौनसा बैराज मशरकी किनारे सफरबंद नंबर 3 पर दरियाई कटाव, गंदम की फसल और कई घर दरियाबुर्द हो गए। दरियाए सिंध के पानी ने तौसा बैराज के मकाम पर तबाही मचा दी। मशरकी किनारे सिपर बंद नंबर 3 पर दरियाई कटाव शिद्दत इख्तियार कर गया। जून 2021 में 13 करोड़ की लागत से बनने वाला सिपर बंद भी पानी का बहाव बर्दाश्त न कर सका। कटाव के बाद 3 मवाजात की पुख्ता सड़क टूटने लगी। इलाका मकीनों का कहना है कि सिपर बंद की तामीर में नाकस मटेरियल का इस्तेमाल किया गया। 3 साल तो कटाव थी ना पे तकरीबन इतना करोड़ों रुपए की आबादी है। ये बंद टुट गया है, तौसा बैराज को नुकसान है। हुकूमत को तकरीबन करोड़ों रुपए का नुकसान है, अरबे रुपए का नुकसान है। कोटद्दू को नुकसान है, ग्रेड को नुकसान है। इतना से बहु कुलला नुकसान थींदा पे, बहु अरबे खरबे का नुकसान है। इतना सिर्फ ये नुकसान नहीं, स्कूलन, घरन, मस्जिद, मदरसा, फसलान, आबादी है, इतना बहु नुकसान है। इतना सिर्फ हेड का नुकसान नहीं, ज्यादातर तहसील कोटद्दू, जिला मुजफ्फरगढ़ को नुकसान है। रोई ने जगाया तो इंतजामिया को होश आ गया। महकमा इरिगेशन का अमला सिपर बंद के कटाव को रोकने के लिए मशीनरी लेकर पहुंच गया और काम शुरू कर दिया। ये जो हमारा आप देखें ना रिवर देख रहे हैं, रिवर ने एक्यूट लूप बनाया हुआ है। वो एक्यूट लूप जो है ना पीछे से आके इसके बैंक के शैंक को जो है ना डैमेज कर रहा है। तो इसको रोकने के लिए फिर हमने जो है ना अपने हाई अफसर से मशवरा किया है। तो उसमें हम 3 स्टड्स यहाँ पर पोस्ट कर रहे हैं कि 3 स्टड ओब्लिक पोजीशन में लग जाएंगे तो ये हमारा पानी पीछे हो जाएगा और शैंक हमारा जो है ना महफूज हो जाएगा। महकमा इरिगेशन सिपर बंद का कटाव रोककर मजीद नुकसान से बचा सकता है। कैमरा टीम के साथ तैमूर अतर, रोई, कोटद्दू। आगे बढ़ते हुए आपको बताते हैं, सूरज मियानी रोड के ताजरों की मुश्किलात बढ़ गई हैं। MDA चौक से रजाबाद चौक तक सीवरेज का काम सुस्त रवि का शिकार है। कारोबार मुतासर हो गया, ट्रैफिक मसाइल भी बढ़ गए हैं। ताजिर और शहरी दोनों परेशान। मियानी रोड पर सीवरेज का काम सुस्त रवि का शिकार, ताजरों और अहले इलाका की मुश्किलात बढ़ गईं। कारोबार मुतासिर, जबकि ट्रैफिक के मसाइल भी बढ़ गए। लोग इतना तंग हो रहे हैं, कारोबार नहीं है, दुकानें बंद पड़ी हैं, लोग इतने बेरोजगार हैं, समझ से बाहर है। ताजरों का कहना था कि अमला 1 दिन काम करता है और 4 दिन छुट्टी करता है। काम ना होने की वजह से परेशान हैं।
ایک دن کام کرتے ہیں 4 دن چھٹی کر لیتے ہیں. کام بالکل سلو چل رہا ہے. ہمیں بہت تکلیف ہو رہی ہے, آنے جانے والوں کو بھی بہت تکلیف ہو رہی ہے. علاقہ مکینوں کا کہنا تھا کہ گھروں میں پانی ختم ہو چکا ہے. سیوریج منصوبے پر کام کی رفتار تیز کی جائے. کیمرہ مین رانا بلال کے ساتھ محمد ابراہیم خان, ملتان. بیسک ایجوکیشن کمیونٹی کی اسکول ٹیچرز مطالبات کے حق میں سڑکوں پر آ گئیں. ملتان کے نواز شہر چوک پر احتجاج کیا اور ریلی نکالی. مظاہرین کا کہنا تھا کہ انہیں 6 ماہ سے تنخواہیں نہیں ملی ہیں. زہرا طارق نے رپورٹ تیار کیا ہے, آپ کو دکھاتے ہیں. بیسک ایجوکیشن کمیونٹی کی اسکول ٹیچرز نے اپنے مطالبات کے حق میں احتجاج کیا. نواں شہر چوک سے پریس کلب تک ریلی نکالی. خواتین ٹیچرز کا کہنا تھا کہ انہیں فیڈرل سے صوبائی گورنمنٹ میں منتقل کر دیا گیا مگر کوئی پالیسی نہیں بنائی گئی. وہ 6 ماہ کی تنخواہوں سے محروم ہیں. غریب ٹیچرز ہیں, غریب بچوں کو پڑھا رہے ہیں اور مستقل محنت کر رہی ہیں. ہماری اسکول کی ٹائمنگ بھی وہی ہے جو فارمر اسکولز کی ٹائمنگ ہوتی ہے, لیکن ہمیں حق نہیں دیا جا رہا. سندھ میں 25,000 سیلری کر دی گئی ہے. سندھ کے حوالے کیا تھا نا, تو سندھ والوں نے تو فیصلہ کر دیا ہے, لیکن ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا. پنجاب کو, بلوچستان کا بھی ہو گیا ہے, KPK کا بھی ہو گیا ہے. صرف پنجاب والے جو ہیں ان کے ساتھ ستیلی ماں کا سلوک کیوں کیا جا رہا ہے؟ ملتان میں بیسک ایجوکیشن کے 547 اسکول ہیں. درس و تدریس کا عمل جاری رکھنے والی غریب خواتین ٹیچرز اپنے حقوق سے محروم ہیں. مہنگائی کے اس دور میں ان کے گھروں کے چولہے بھی ٹھنڈے پڑ گئے ہیں. اگر ہمارے مطالبات پورے نہ ہوئے جو کہ بالکل جائز ہیں, کہ جیسے باقی پالیسیز بنی ہیں باقی صوبوں کی, ہماری پالیسی بھی اگر نہ بنی, واضح نہ ہوئی, تو ہم یہ احتجاج کا سلسلہ اسلام آباد تک لے کر چلیں گے اور جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوں گے ہم وہاں سے نہیں اٹھیں گے. مظاہرین نے لیبر لاء کے تحت 6 ماہ کی تنخواہیں جاری کرنے اور دیگر حقوق دینے کا مطالبہ کیا ہے. کیمرہ مین ہارون کے ساتھ سہیرہ طارق, ملتان. اور اب بات کرتے ہیں مہنگائی کی. تو رحیم یار خان میں مہنگائی کا جن آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا ہے. چکی کا آٹا 200 روپے فی من مہنگا ہو گیا. قیمت 250 روپے فی من تک پہنچ گئی ہے. تفصیلات اس رپورٹ میں. پیٹ کی آگ کیسے بجھائی جائے, یہ سوال ہر دہاڑی دار مزدور کا ہے. گندم کی قیمت بڑھنے سے 1 یا 2 کلو آٹا خریدنا بھی مشکل ہو گیا. چکی کا آٹا 200 روپے اضافے کے بعد 250 روپے فی من ہو گیا. مزدور اشیاء ضروریہ خریدنے سے بھی قاصر ہے. کہتے ہیں مہنگائی نے جینا مشکل کر دیا ہے. کامگار کہنے مزدور کام بے روزگار کھڑے سے, آٹا کہنے گھر, راشن کہنے پریشان ہے سے, نکے بال, کیا کروں. مہنگائی اتنی ہوگی, چینی اور سب کچھ بہت مہنگائی ہو رہی. مہنگائی میں جینا بڑا مشکل ہو گیا. حالات گھیو مہنگا تھی, ہر شادی کے نکے بچے کتنے پتا ہو جا رہے ہیں. مزدوری کدی لگتی کدی نہیں لگتی. اوپن مارکیٹ میں گندم کی فی من قیمت 200 روپے اضافے کے بعد 2450 روپے فی من ہو گئی ہے. غریب آدمی کے لیے پیٹ بھرنا بھی مشکل ترین ہو گیا ہے. ادھر خانوال میں بخار کی ادویات نایاب ہو چکی ہیں. مریضوں اور لواحقین کی مشکلات میں اضافہ ہو چکا ہے. یہ رپورٹ دیکھیے. پہلے مریض اور ان کے لواحقین ادویات کی بڑھتی قیمتوں سے پریشان تھے, مگر اب مہنگی ادویات کی عدم دستیابی نے مزید مشکل میں ڈال دیا. شہریوں نے بتایا کہ مارکیٹ میں بخار کی ادویات دستیاب نہیں. اکثر بازار میں جاتے ہیں بخار کے لیے, کالپول ہو گیا, یہ بنیادی چیزیں جو ہے نا, کالپول شربت ہے بچوں کا, وہ بازار میں دستیاب نہیں ہے. شہری کہتے ہیں سرد موسم میں نزلہ, بخار اور کھانسی عام ہیں. پیناڈول, کالپول اور بروفین جیسی ادویات کا غائب ہونا کسی المیے سے کم نہیں. آتے ہیں میڈیکل اسٹور پہ تو ہمیں میڈیکل سے جو ہے نا پیناڈول کبھی بھی نہیں ملا اور نہ مل رہا ہے. پتہ نہیں یہ گورنمنٹ کیا کر رہی ہے. جو بھی بندہ ہے جو ہر بندہ تکلیف میں ہے, کوئی بھی کسی کا احساس نہیں کرتا. لہذا مہربانی گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ جو بھی بندہ آئے میڈیکل اسٹور سے اس کو کم از کم پیناڈول کی گولی تو ملے نا. جان بچانے والی ادویات پہلے 200% مہنگی ہوئیں, اب غائب ہیں, جس سے مریضوں کی مشکلات بھی کئی 100% بڑھ گئی ہیں. ادویات مہنگی ہونے سے پہلے مریضوں کے ورثہ جو ہیں وہ سفر کر رہے تھے, لیکن اب ادویات کی عدم دستیابی کے باعث جو ہے مریضوں کو مشکلات کا سامنا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد ندیم مغل, روہی نیوز, خانوال. میں جاوید اقبال وڑائچ اور MP آصف مجید نے رحیم یار خان میں اڈا گلمرگ کارپیٹ روڈ کا افتتاح کر دیا. پارلیمنٹیرین کا کہنا تھا کہ شہر میں ترقیاتی کاموں کا جال بچھایا جا رہا ہے. رحیم یار خان کے باسیوں کی سنی گئی کافی عرصہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار اڈا گلمرگ کی سڑک آخرکار کارپیٹ روڈ میں بدل گئی. MN جاوید اقبال وڑائچ اور MP آصف مجید نے افتتاح کیا. اڈا گلمرگ کے باسیوں نے ڈھول کی تھاپ پر پارلیمنٹیرینز کا استقبال کیا اور پھول کی پتیاں نچھاور کی. MN جاوید اقبال وڑائچ کا کہنا تھا کہ نون لیگ نے شہر کو ٹوٹی پھوٹی سڑکوں کا تحفہ دیا. اب شہر کی تمام سڑکیں بن رہی ہیں. کیلی روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار نہیں تھی, پورے شہر کی ہماری روڈیں جو ہے نا وہ بننے والی تھی. تو ہم ماشاءاللہ آج میرا خیال 7واں یا 8واں افتتاح کر رہے ہیں رحیم یار خان میں. MP آصف مجید کا کہنا تھا کہ شہر میں سٹی پیکج کے تحت سڑکیں پختہ, گلیوں میں ٹف ٹائل اور سپورٹس کمپلیکس بن رہے ہیں. جب ہم 2018 میں آئے
तो इस पूरे शहर का बेड़ा गर्क किया हुआ था। कोई सड़क ऐसी नहीं थी जो टूट फूट का शिकार नहीं थी। अल्लाह ताला के फजल से हमने आते ही शहर में बेपनाह तरक्याती कामों का आगाज किया। पार्लियामेंटेरियन ने शहर में मजीद तरक्याती कामों की नवीद भी सुना दी। कैमरामैन अनवर सोहेल के साथ आसिम सदीक, रोही, रहीम यार खान। सूबाई वज़ीर जंगलात सरदार मोहम्मद सप्तान खान ने डीसी ऑफिस में हवाले में खुली कचहरी लगाई। शहरियों की शिकायत के अजाले के लिए अहकाम भी जारी किए। सूबाई वज़ीर जंगलात सरदार मोहम्मद सप्तान खान ने डीसी ऑफिस में हवाले में खुली कचहरी लगाई। शहरियों की शिकायत के इजाले के लिए अहकाम जारी भी किए हैं। सूबाई वज़ीर जंगलात सरदार सप्तान खान ने डीसी ऑफिस में खुली कचहरी लगाई। उनका कहना था कि शहरी किसी भी मुश्किल में किसी भी वक्त उन्हें मिल सकते हैं। सूबाई वज़ीर जंगलात सरदार मोहम्मद सप्तान खान ने डीसी ऑफिस में खुली कचहरी लगाई। उनका कहना था कि शहरी किसी भी मुश्किल में किसी भी वक्त उन्हें मिल सकते हैं। अवाम के जो इनफरादी काम होते हैं और छोटे छोटे काम होते हैं उनके लिए भी उनको परेशानी होती है। तो मैंने फिर सोचा कि इंस्टेड ऑफ कि हम खुली कचहरी हैं और ये इधर उधर भागें, तो उसमें बेहतर है कि हम डीसी ऑफिस में ही बैठ जाएं और अपने जो साथी हैं उनको भी तकलीफ दें। सूबाई वज़ीर जंगलात का कहना था कि अवाम को सहूलियात फराम करना पीटीआई सरकार का मंशूर है, जिस पर अफसरान सख्ती से अमल पैरा हैं। लोग जमहूरियत की तारीफ क्यों करते हैं? जमहूरियत की इसीलिए तारीफ की जाती है कि जो हम लोग हैं, हम इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं, हमने अपने दोस्तों के घरों में जाना है, अवाम के पास जाना है और उनसे वोट लेके फिर अल्लाह पाक हमें इज्जत देता है अवाम के वोटों के साथ। उन्होंने मजीद कहा कि अनकरीब वो बाकायदा तौर पर खुली कचहरियों का आगाज करेंगे। कैमरामैन शिराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, मियां वाली। सेहत के मैदान से खबर शामिल करते हैं। एडिशनल सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ जनूबी पंजाब अमजद शुएब तरीन की परवेज़ इलाही इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी आमद। एक्सटेंशन मंसूबे का दौरा किया, काम की रफ्तार तेज करने की हिदायत भी कर दी। एडिशनल सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ जनूबी पंजाब अमजद शुएब तरीन अचानक परवेज़ इलाही इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी सेंटर मुल्तान पहुंच गए। सेक्शन ऑफिसर हेल्थ सेक्रेटरीट जनूबी पंजाब मोहम्मद आमिर जिलबानी भी इनके हमरा थे। अमजद शुएब तरीन ने कार्डियोलॉजी सेंटर के एक्सटेंशन मंसूबे का दौरा किया और काम की रफ्तार तेज करने की हिदायत कर दी। ये जो 2015 से ये स्कीम चल रही है, इसको इस साल कंप्लीट किया जाए और इंशाअल्लाह ताला एक्सीएन साहब ने हमें ये बताया भी है, ब्रीफ भी किया है और हम इसके जो ओपीडी के वार्ड्स हैं उसको अप्रैल के एंड में हम इंशाअल्लाह ताला स्टार्ट कर देंगे। एक्टिंग एमएस कार्डियोलॉजी सेंटर डॉक्टर फरहान खान ने ब्रीफिंग दी। अमजद शुएब तरीन ने नई मशीनरी की तनसीब बारे दरियाफ्त किया। इन्होंने डेवलपमेंट रिवेन्यू इजलास की सदारत भी की। अल्हम्दुलिल्लाह ये अभी मुझे एमएस साहब ने बताया कि मेडिसिन इस वक्त 100% अवेलेबल है, उसकी डीटीएल भी हो गई है और ये जो शॉर्टेज की कुछ शिकायत थी कि आज से हफ्ता पहले उसको हमने डीटीएल में स्पेशली परसू करके उसको कवर करवाया है। एक्सीन और एसडीओ बिल्डिंग ने 208 बिस्तरों के एक्सटेंशन मंसूबे की इमारत अप्रैल तक मुकम्मल करने की यकीन दहानी करा दी। कैमरामैन वसीम रियाज के साथ मोहसिनुल मुल्क, मुल्तान। सुप्रीम कोर्ट में जजेस तैनाती का मामला गंभीर इख्तियार कर चुका है। पाकिस्तान बार और पंजाब बार काउंसिल ने मुल्क भर में हड़ताल कर दी है। वकील अदालतों में पेश नहीं हुए, जबकि दूर दराज से आए सालीन भी रुल चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तैनाती में सीनियरिटी का तरीकाकार वाजे करने के मुतालबे पर पाकिस्तान बार कौंसिल और पंजाब बार कौंसिल ने हड़ताल कर दी। वकील मुल्तान की अदालतों में भी पेश नहीं हुए। सीनियरिटी को मद्देनजर रखा जाए, नज़रअंदाज ना किया जाए। पाकिस्तान बार की ये जो हड़ताल है ये बिल्कुल जायज़ मुतालबा है, हम इसके पाबंद हैं। हमारा मौक़िफ़ ये है कि सीनियरिटी को मद्देनज़र रखा जाए, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट के फैसला जात हैं उसको फुल्ली ऑब्जर्व किया जाए। इस सिलसिले में आज हड़ताल है। वकील हड़ताल के बायस दूर दराज से पेशी पर आए सालीन रुल गए। वकील साहब को भी फोन करे, वो कह रहे हड़ताल है सर, किराया भी भर के आए हैं, मजदूर बंदे दिहाड़ी भी तोड़ के आए हैं, परेशान, अब वापसी जाना पड़ेगा। बड़ी परेशानी है जनाब, अदालत कितों धक्के खा खा के रोल ते आने अग आने हड़ताल होती है। बड़ी दुनिया तंग है, बहुत तंग हो खड़ोते हैं हड़ताल तो। वकीला का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तैनातियां सीनियरिटी के मुताबिक की जाएं। वकीला हड़तालों से अदालतों में दूर दराज से आने वाले साइलिन को भी शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। कैमरामैन सफीर हैदर के साथ महर इमरान, मुल्तान। सदर हाईकोर्ट बार मुल्तान ने वकला को खुशखबरी सुना दी है। कहते हैं एमडीए ने वकला को 4000 प्लॉट देने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। ये रिपोर्ट देखिए।
ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ملتان کے صدر سید ریاض الحسن گیلانی نے پریس کانفرنس کی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہائی کورٹ بار کے لیے آج خوشی کا دن ہے۔ ڈی جی ایم ڈی اے نے مجوزہ ٹاؤن میں وکلا کے لیے 4000 پلاٹ مختص کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ وکلا کالونی ایک خواب وکلا کا تھا جو بہت عرصہ سے یہ مطالبہ چلا آ رہا ہے۔ 17 مارچ 2021 کو جب ہماری ملاقات ہوئی تھی وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے مشترکہ، اس میں ہم نے ان سے یہ مطالبہ کیا تھا اور وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ نے اسی وقت ہمارے مطالبہ منظور کیا تھا۔ صدر ریاض الحسن گیلانی کا کہنا تھا کہ وکلا کو پلاٹ الاٹمنٹ کے لیے پرفارما جاری کر دیا گیا ہے۔ درخواستیں 15 جنوری تک موصول کی جائیں گی۔ وکلا سے درخواستیں بھی طلب کر رہے ہیں۔ یہ ہم نے ایک پرفارما جو ہے وہ بنایا ہے، وکلا اس پہ درخواستیں دیں گے ہمیں۔ یہ فارم بلا قیمت ہے اور اس کی فوٹو کاپی بھی قابل قبول ہوگی۔ وکلا یہ فارم ہمیں جمع کرا دیں گے 15 جنوری تک۔ اس کی کٹ آف ڈیٹ 15 جنوری ہے۔ صدر ہائی کورٹ بار کا مزید کہنا تھا کہ 17 مارچ 2021 کو وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کے ساتھ ہونے والی ملاقات برابر ثابت ہوئی۔ اس موقع پر جنرل سیکرٹری ہائی کورٹ بار سجاد حیدر میتلا، معشوق علی شاہ، ظہور احمد دیگر بھی موجود تھے۔ کیمرہ مین سفیر حیدر کے ساتھ ماہر عمران نواز، ملتان۔ بھاول نگر میں مستحق افراد کی امداد کے لیے دیوار مہربان فوٹو سیشن کرانے کے بعد بند کر دی گئی۔ خالی فلیکس حکومتی کارکردگی کا منہ چڑھانے لگے ہیں۔ 5 روز قبل دیوار مہربان کا افتتاح کیا گیا تھا۔ بہاول نگر میں تحصیل انتظامیہ نے پنجاب حکومت اور بڑے افسروں کو ماموں بنا دیا۔ 5 روز قبل قائم ہونے والی دیوار مہربان کو فوٹو سیشن کرانے کے بعد بند کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم اور پنجاب حکومت کی ہدایت پر قائم ہونے والی دیوار مہربان صرف 15 منٹ ہی قائم رہ سکی۔ اب دیوار مہربان کے لیے آویزہ خالی فلیکس اعلیٰ کارکردگی کا منہ چڑھا رہی ہے۔ ڈیرہ غازی خان میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 94ویں سالگرہ کی تقریب ہوئی۔ پارٹی رہنما شبلی شبخیز غوری نے کیک کاٹا۔ اس موقع پر جیالوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ڈیرہ غازی خان میں شبلی شب حیض گوری کی جانب سے شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 94ویں سالگرہ پر تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ پارٹی کارکنان نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کی سالگرہ کا کیک کاٹا۔ جیالوں نے جی بھٹو کے نعرے لگائے۔ رہنما پیپلز پارٹی شبلی شب حیض گوری کا کہنا تھا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو عظیم لیڈر تھے، ان کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ محسن پاکستان ہیں وہ، جنہوں نے اس ملک کے لیے، اس ملک کی عوام کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی تھی اور انہوں نے اپنی اولاد کی جان کا نذرانہ تک پیش کر دیا صرف اس ملک کے لیے اور اس ملک کی عوام کے لیے۔ اسی لیے تو لوگ جب سانحہ کارساز میں کئی لوگ شہید ہوئے تو ان کی یہ وصیت تھی کہ ہماری قبر پہ صرف یہ لکھ دینا کہ میں بھٹو ہوں، میں بھٹو ہوں، میں بھٹو ہوں۔ شبلی شب حیض گوری کا مزید کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی ہی ملک کو بحرانوں سے نکال سکتی ہے۔ کیمرہ مین عبدالقادر سلیمانی کے ساتھ عاشر اشفاق روحی، ڈیرہ غازی خان۔ کانپور کی مشہور سوغات کھوئے کے پیڑے شہری سردیوں کی اس سوغات کو بیرون ملک عزیز و اقارب کو بھی بھجواتے ہیں، جس سے خانپور کے پیڑوں کی مانگ بڑھ جاتی ہے۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ سردیوں کی سوغات خانپور کے کھوئے کے پیڑوں کی مانگ بڑھ گئی ہے۔ کھوئے کے پیڑے تیار کرنے کے لیے کاریگروں کو سخت محنت کرنا پڑتی ہے۔ دودھ کو گاڑھا کر کے اس میں چینی ڈال دی جاتی ہے اور کڑھائی میں سے ٹھوس شکل دے کر کھویا بنایا جاتا ہے۔ کھوئے میں بادام، پستے ڈالے جاتے ہیں۔ یوں خانپور کے مشہور پیڑے تیار ہو جاتے ہیں۔ کاریگروں کا کہنا ہے کہ خالص دودھ دیہات سے اکٹھا کر کر پیڑے خود تیار کرتے ہیں۔ یہ ہم جو دودھ جو ہے دور دراز دیہاتوں سے اکٹھا کر کے روئی کے علاقے میں سے اکٹھا کر کے لے کر آتے ہیں۔ اس کے بعد یہ خالص دودھ کو ہم کڑھائی کے اندر ڈال کر اس کو تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹہ پکانے کے بعد یہ کھوئے کی شکل اختیار کر جاتا ہے۔ اور جب یہ کھوئے کی شکل اختیار کرتا ہے پھر اس کے اندر ہم چینی، میوہ، پستے، بادام، اخروٹ وغیرہ یعنی کہ ملا کر اس کو پھر ہم تیار کرتے ہیں اور اسے 2-3 گھنٹے ٹھنڈا کرنے کے بعد پیڑے بناتے ہیں۔ پیڑے بنانے کے کاروبار سے سینکڑوں لوگ وابستہ ہیں۔ کاریگروں کی محنت نے خانپور کو پورے ملک میں مشہور کر دیا ہے۔ بہت سے لوگ خانپور کے پیڑے بیرون ملک دوستوں اور عزیزوں کو بھی بھجواتے ہیں۔ خانپور کے پیڑے اور کھویا جو ہے ہم اپنے لیے اور اپنے اہل خانہ اور عزیز و اقارب کو باقاعدہ طور پہ جو ہے تحفے کے طور پہ بھجواتے ہیں، جن کو بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے۔ ابھی میں یہاں پہ آیا ہوں، کھویا اور پیڑے لینے کے لیے آیا ہوں، جو باقاعدہ طور پہ لاہور میرے دوست ہیں ان کو بھجوا رہا ہوں۔
पेड़े अब खानपुर की पहचान बन चुके हैं। यही वजह है कि यहाँ के आने वाला कोई भी शख्स पेड़े खाए बगैर नहीं जाता। खानपुर के पेड़े अब तिजारत का रूप धार चुके हैं। ये न सिर्फ जरिया आमदन बल्कि अहले खाना व अजीज़ो अकारब को करीब लाने का एक जरिया बन चुके हैं। कोई खानपुर आए और पेड़े ना खाए, ये हो नहीं सकता। कैमरा टीम के हमरा निशान लोगर, खानपुर, रोहित। आम के शौकीन अफराद के लिए खुशखबरी, फलों का बादशाह आम अब सर्दियों में भी दस्तयाब होगा। लोधरा में रस भरे आमों की नई किस्म मुतारिफ करवा दी गई है। मुश्ताक भुट्टा की रिपोर्ट देखिए। लोधरा के बागबान सैयद जाफर गिलानी और सैयद मोहम्मद शाह गिलानी ने आम की बेमौसमी किस्म लगाकर सबको हैरान कर दिया। मौजा नूर शाह गिलानी में 45 एकड़ पर मुहित मैंगो फार्म की खास बात यह है कि दिसंबर और जनवरी में भी आम के दरख्त फल से लदे हुए हैं। बागबान का कहना है कि आम की ये वैरायटी 12 माशी है, जिसका बूर सितंबर में और फल दिसंबर और जनवरी में तैयार होता है। 12 माशी के ये पौधे 2 साल से भरपूर फल दे रहे हैं। सर्दियों के मौसम में एक दरख्त 4 से 5 मन तक फल देता है। ये 12 मासी आम है, इसको 2 फसला भी कहते हैं। और 12 मासी इसलिए कि साल बाद इसका होता है, और 2 फसला इसलिए कि ये दोनों फसलों में होता है। तो ये इसकी मिठास आम मौसम की तरह है, बिल्कुल उसी तरह, रंगत भी उसी तरह। जिसने भी खाया है उसने तारीफ की है। 12माशी आम की रंगत सब्ज मगर अंदर से इंतहाई मीठे हैं। नायाब किस्म के इस आम का जायका, लज्जत और खुशबू से भी भरपूर है। मेरे वालिद साहब ने 45 एकड़ का बाग लगाया था, उनमें से कुछ पौधे जो 12 मासी कहलाते हैं वो भी तैयार कर किए थे। इन पे मेहनत की, आज जिनका हम फल ले रहे हैं। 12माशी इस वैरायटी को फरोग दिया जाए तो बहुत जल्द ये आम पूरे पाकिस्तान में दस्तयाब होगा, जिससे शौकीन अफराद सर्दियों में भी रसीले और मीठे आम से लुत्फ अंदोज हो सकेंगे। आम को फलों का बादशाह कहा जाता है और अब ये बादशाहत सारा साल कायम रहेगी। कैमरा टीम के साथ मुश्ताक भुट्टा, लोधरा। खेल के मैदान से आपको खबर दें, डिविजनल कराटे एसोसिएशन बहावलपुर की तरफ से मुख्तलिफ कैटेगरीज में बेल्ट जीतने वाले खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए गए हैं। डिविजनल कराटे एसोसिएशन बहावलपुर की तरफ से एक तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें मुख्तलिफ कैटेगरीज में बेल्ट जीतने वाले खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए गए। खिलाड़ियों ने खुशी का इजहार किया और कहा उनके ट्रेनर्स की मेहनत की बदौलत वो इनामात के हकदार ठहरे। आज जो हमारी तकरीब है, ये हमारी बेल्ट प्रमोशन की तकरीब है और मैं बहुत खुश हूँ इस चीज़ के लिए कि मैंने बहुत मेहनत की और इसके बावजूद मुझे ये इनाम दिया गया। मुझे बेल्ट प्रमोशन की तकरीब पर ब्लू बेल्ट से नवाजा गया है और मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ अपने उस्ताद कराम का। और आज मुझे ग्रीन बेल्ट मिला है, तो इसलिए आज मैं बहुत खुश हूँ और मैं अपने उस्ताद कराम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे ग्रीन बेल्ट दी और शोदोकान कराटे गेम करता हूँ। तकरीब के दौरान खिलाड़ियों के दरमियान कराटे मुकाबले भी करवाए गए। मुकाबले में खिलाड़ियों ने अपने फन का खुलकर मुजाहिरा किया। माने खुसूसी डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट ऑफिसर मकसूदुल हसन जावेद का कहना था कि बहावलपुर में कराटे का बहुत टैलेंट है। कोशिश है कि नए टैलेंट को ऊपर लाया जाए। कराटे गेम हमारी बड़ी मकबूल गेम है, इस खास तौर पे बहावलपुर में। टूर्नामेंट करवाने का मकसद एक ही होता है कि बाहर के जो खिलाड़ी यहाँ आते हैं उनसे सीखने का हमारे खिलाड़ियों को मौका मिलता है, जिससे हमारी ये गेम दिन ब दिन प्रमोट हो रही है। ड्रिंक स्टेडियम में होने वाले मुकाबले में डिवीजन भर से कराटे के खिलाड़ियों ने शिरकत की। उनका कहना था कि इस तरह के मौके उनके टैलेंट को उभारने में मददगार साबित होते हैं। और इसी के साथ ही न्यूज स्टूडियो से फिर